अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। दुआ है अल्लाह सुब्हाना ताला आप सबसे राज़ी हो जाए, आपको हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम जैसा ईमान और तकवा नसीब फरमाए, उन जैसा अखलाक और किरदार अपनाने की तौफीक अता फरमाए और उन्हें अपना रोल मॉडल बनाने की भी तौफीक अता फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम के वाक़यात जानने और उन जैसा बनने की भी तौफीक अता फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। प्यारे बच्चों, पिछली दफ़ा हमने हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में जाना था, जो नाबीना थे और वो वक्त की बहुत कदर किया करते थे और उन्हें दीन सीखने का भी बेहद शौक़ था। उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुरान हिफ्ज़ किया और इल्म व हिकमत की तालीम भी हासिल की। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी शान में आयत भी नाजिल फरमाई थी। आइए बच्चों, आज उनके बारे में मज़ीद जानते हैं। हिजरत के बाद मदीना आकर हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु ने हज़रत मसअब बिन उमैर रज़ी अल्लाह अन्हु के साथ मिलकर मदीना के लोगों को कुरान की तालीम देना शुरू की। और बच्चों, उनकी दावत इस्लाम से बहुत से लोग मुसलमान हुए। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खुद हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए तो उन्होंने हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु को मौज़न बना दिया। अब दिन में 5 बार दोनों सहाबा कराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अज़ान देने लगे और लोगों को तौहीद की दावत भी दिया करते थे। उनका मामूल ये हुआ करता था कि कभी कभार हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु अज़ान दिया करते थे, जबकि हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु तकबीर कहते थे और बाज़ वक़ात हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु अज़ान दिया करते थे और हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु तकबीर कहते थे। लेकिन रमज़ानुल मुबारक में तो उनकी शान ही निराली हुआ करती थी। मदीना मुनव्वरा में लोग एक सहाबी की आज़ान पर सहरी खाया करते थे, बल्कि सहरी खाने का आगाज़ किया करते थे, जबकि दूसरे सहाबी की अज़ान पर लोग सहरी खाना बंद कर दिया करते थे। बच्चों, इस तरह हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु लोगों को जगाने के लिए अज़ान दिया करते थे, जबकि हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु नमाज फ़जर के लिए अज़ान दिया करते थे। आप फ़जर के वक्त का बहुत ज़्यादा ख्याल रखा करते थे। बच्चों, उस ज़माने में घड़ियाँ तो नहीं होती थी ना। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु की अज़मत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी गैर हाज़िरी में तकरीबन 10 मरतबा उन्हें मदीना मुनव्वरा का निगरान मुकर्रर फरमाया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का फ़तह करने के लिए रवाना होने लगे तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु को मदीना का निगरान मुकर्रर फरमाया था। हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु को अपनी माजूरी की वजह से जिहाद में शिरकत न कर सकने का बहुत दुख हुआ करता था। ग़ज़वा बदर के बाद जब अल्लाह सुब्हाना ताला ने जिहाद में हिस्सा लेने वालों को जिहाद में हिस्सा ना लेने वालों और घर बैठ जाने वालों पर तरजीह दी, तो हज़रत अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रज़ी अल्लाह अन्हु निहायत गमगीन हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर फरमाने लगे, हुज़ूर, हम माजूर तो जिहाद की फ़जीलत से महरूम हो गए हैं। फिर फरमाया, या इलाही, मेरे उज़र को पेश नज़र रखते हुए अपना हुक्म नाजिल फरमा, और ये बात 3 दफ़ा दोहराई। अल्लाह सुब्हाना ताला ने उनकी दिल से निकली हुई ये दुआ फ़ौरन कबूल फरमा ली
اور پہلے جو وحی فرمائی تھی لا یستوی القاعدون من المؤمنین والمجاہدون فی سبیل اللہ، مومنوں میں سے بیٹھ رہنے والے اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے برابر نہیں ہوتے۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مزید آیت نازل فرمائی لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر، ترجمہ ہے مومنوں میں سے بیٹھ رہنے والے برابر نہیں ہوتے جہاد کرنے والوں کے سوائے معذوروں اور محتاجوں کے، یعنی معذوروں اور محتاجوں کے علاوہ جو بغیر کسی عذر یعنی مجبوری کے جہاد پر نہیں جایا کرتے وہ جہاد پر جانے والوں کے برابر نہیں ہو سکتے۔ بچوں، اس آیت کے نزول کے وقت حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کا چہرہ مبارک خوشی سے دمکنے لگا، چمک اٹھا، کیونکہ اس نزول کے وقت عبداللہ بن ام مکتوم جو ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہی موجود تھے اور انہوں نے دعا بھی کی تھی کہ یا الہی میرے عذر کو پیش نظر رکھتے ہوئے اپنا حکم نازل فرمائیے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی دعا کے وقت فوراً ہی حکم دے دیا۔ اس طرح وہ بہت خوش ہوئے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کے سوال کا جواب فوراً اسی وقت دے دیا اور معذور لوگوں کو جہاد پر نہ جانے کا کہہ دیا۔ بچوں، اب انہیں بار بار خیال آنے لگا کہ معذوری کے باوجود میں اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ جہاد میں جایا کروں گا۔ یہ انہوں نے اپنے آپ سے عہد کر لیا۔ اس دن کے بعد وہ ہمیشہ ہر جنگ میں شریک ہوا کرتے تھے۔ بچوں، انہیں یہ ذمہ داری دی جاتی تھی کہ وہ اسلام کا جھنڈا پکڑ کر ایک ہی جگہ جم کر کھڑے رہیں اور اسلامی جھنڈے کو کبھی سرنگوں نہ ہونے دیں، یعنی بالکل گرنے نہ دیں۔ 14 ہجری میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے اسلام کے دشمنوں کو کچلنے کا، ختم کرنے کا ایک حکم جاری کیا اور تمام گورنروں کو کہا کہ وہ اپنے اپنے علاقے سے ہتھیار، سواری اور مجاہد بھیج دیں۔ بچوں، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے اس حکم کے ملتے ہی چاروں طرف سے جو گورنر تھے انہوں نے مسلمان فوج، ہتھیار اور سواریاں بھیجنی شروع کر دیں۔ اس طرح مدینہ میں بہت بڑی فوج تیار ہو گئی۔ ان مجاہدین کی فوج میں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ قادسیہ جانے والے اس لشکر کا سپر سالار جو ہے وہ ایک عظیم جرنیل حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تھے۔ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ نے بھی زرہ پہن رکھی تھی۔ انہوں نے میدان جنگ میں جھنڈا تھام لیا اور فرمایا میں آخری دم تک اس جھنڈے کو تھام کے رکھوں گا، کسی صورت گرنے نہیں دوں گا۔ 3 دن تک بڑی شدت سے لڑائی جاری رہی۔ ہر طرف سے دشمن نے اس قدر شدت سے تابڑتوڑ حملے کیے کہ تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ تیسرے دن جنگ کا نقشہ ہی بدل گیا، مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی، دشمن پر غالب آ گئے مسلمان اور مشرق سرزمین میں توحید کا جھنڈا لہرانے لگا۔ لیکن بچوں، اس فتح کو حاصل کرنے کے لیے مسلمانوں کو سینکڑوں شہداء کی قربانی دینی پڑی۔ ان شہداء میں حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ بھی شامل تھے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ اس حالت میں شہید ہو کر گرے کہ اسلامی جھنڈا ابھی بھی ان کے بازوؤں کی گرفت میں تھا۔ انہوں نے اپنے بازوؤں میں اس جھنڈے کو دبوچا ہوا تھا۔ بچہ، دعا ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ کے درجات بلند فرمائے، ان جیسا ایمان
جہاد کرنے کا جذبہ اور قرآن حفظ کرنے کا شوق ہم سب کو بھی نصیب فرمائے۔ آمین اللہم آمین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔